बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन ग्रामी, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मुस्लिम दुनिया के उन 10 ताकतवर तरीन ममालिक की जो फौज और टेक्नोलॉजी के साथ सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं, और पाकिस्तान इन सब में ताकत के लिहाज से कहाँ आता है। तो दोस्तों, सबसे पहले यानी 10वें नंबर पर है अफगानिस्तान। तो नाज़रीन ग्रामी, आप हैरान होंगे कि अफगानिस्तान कौन सा ताकतवर मुल्क है। तो यहाँ ये बताते चलें कि अफगानिस्तान की अस्करी कुव्वतों ने कई साल तक अमेरिका की नाक रगड़ी है और इसे आखिरकार यहाँ से जाने पर मजबूर कर दिया गया। अफगानिस्तान की कुल आबादी 4 करोड़ है, जिसमें से 3,23,000 अस्करी नौजवान हैं जो कि अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। अफगानिस्तान का फौजी बजट $175 मिलियन है। इतना कम बजट होने के बावजूद अफगानिस्तान को किसी भी मुल्क के लिए बड़ा खतरा समझा जाता है। दोस्तों, 9वें नंबर पर ताकतवर तरीन मुस्लिम मुल्क की बात की जाए तो वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश की कुल आबादी 16 करोड़ है, जिसमें से 1,60,000 फौज में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। बांग्लादेश की फिजाइया में कुल 170 जंगी त्यारे, 70 हेलीकॉप्टर और एक एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद है जो कि चीन से खरीदा गया है। अगर इसकी बर्री फौज की बात की जाए तो इसकी बर्री फौज के ट्रोप में 274 टैंक और 1230 जंगी साजो सामान की गाड़ियां हैं और बख्तरबंद गाड़ियां भी इनमें शामिल हैं। इसके अलावा इसमें 119 आर्टिलरी भी शामिल हैं। अगर इसकी नेवी की बात की जाए तो इसमें 8 फ्रागेट, 6 कॉर्वेट्स और 5 फेरीज मौजूद हैं। बांग्लादेश के कुल बजट का 6% हिस्सा फौजी दिफा में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि $3.6 बिलियन बनता है। बांग्लादेश अपने दिफा को मजीद मजबूत बनाने के लिए जदीद तरीन हथियार भी खरीदने की कोशिश कर रहा है। इसके लिए इसने पाकिस्तान से भी JF-17 थंडर तैयारों की बातचीत शुरू की हुई है और ऐन मुमकिन है कि वो पाकिस्तान से ये तैयारे खरीद भी ले। इसके अलावा इसके पास मुख्तलिफ सबमरीन्स भी मौजूद हैं। तो नाज़रीन ग्रामी, इसके बाद नंबर आता है अल्जीरिया का। तो दोस्तों, आपने शायद ही ये नाम सुना हो, लेकिन ये भी रकबे के लिहाज से काफ़ी बड़ा मुल्क है, लेकिन आबादी के लिहाज से बड़ा नहीं है। इसकी कुल आबादी 4 करोड़ से ज़ायद है, जिसमें से 2,80,000 फौज में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। चीन के बाद ये वो मुल्क है जिसके पास रूसी साख्त का S-400 दिफाई सिस्टम मौजूद है। इससे आपको अल्जीरिया की फौजी कुव्वत का अंदाजा हो चुका होगा, क्योंकि ये काफ़ी ताकतवर तरीन एयर डिफेंस सिस्टम है जो दुनिया भर में सबसे ताकतवर समझा जाता है, जिसका अमेरिका भी एतराफ़ कर चुका है। इसके साथ साथ अल्जीरिया अपने दिफा को और भी मजबूत बनाने के लिए $13 बिलियन का बजट मुख्तस कर चुका है। इसकी नेवी के पास 200 के करीब नेवल हथियार मौजूद हैं, जिनमें 5 दरमियाने साइज के जंगी बहरी जहाज, 6 आबदोजें और 25 पेट्रोल शिप के अलावा और भी बहुत से हथियार मौजूद हैं। इसकी बर्री फौज के पास 880 टैंक, 730 बख्तरबंद गाड़ियाँ, 320 फौजी गाड़ियाँ, 240 आम गाड़ियाँ और 175 एडवांस व्हीकल्स मौजूद हैं। इसके अलावा 300 रॉकेट प्रोजेक्टर और सबसे जदीद तरीन दिफाई निज़ाम S-400 मौजूद है। अगर इसकी एयर फोर्स की बात की जाए तो इसकी फिजाइया के पास 525 जंगी त्यारे और 250 हेलीकॉप्टर्स मौजूद हैं। दोस्तों, इसके बाद नंबर आता है मलेशिया का। तो नाज़रीन ग्रामी, मलेशिया की कुल आबादी 3 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है, जिनमें से 4,10,000 फौज में शामिल हैं। इसका दिफाई बजट $4 बिलियन है, जबकि इसकी एयर फोर्स के पास 170 जंगी त्यारे और 65 हेलीकॉप्टर्स मौजूद हैं। इसके साथ इसका इरादा है कि पाकिस्तान से भी JF-17 थंडर त्यारे खरीदे जाएं। अगर इसकी आर्मी की बात की जाए तो मलेशियन आर्मी के पास 4 मुख्तलिफ किस्म के ड्रोन्स, 74 टैंक, 1187 बख्तरबंद गाड़ियाँ, 227 डिफेंस आर्टिलरी और 55 रॉकेट लॉन्चर भी मौजूद हैं। इसकी नेवी में 6 फ्रागेट्स, 2 सबमरीन्स और 45 से ज़ायद पेट्रोल शिप मौजूद हैं। दोस्तों, इसके बाद बारी आती है सऊदी अरब की। तो नाज़रीन ग्रामी, सऊदी अरब की कुल आबादी 3 करोड़ 3 लाख अफराद पर मुश्तमिल है, जिनमें से 4,78,000 के करीब फौज में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। सऊदी अरब के पास बेहतरीन फौज मौजूद है। इसका दिफाई बजट $67.6 बिलियन है। इसकी फिजाइया के पास 880 जंगी त्यारे मौजूद हैं। इसके अलावा 280 हेलीकॉप्टर और जदीद तरीन दिफाई निज़ाम भी मौजूद हैं। इसकी बर्री फौज के पास 1062 टैंक, 12,825 आर्टिलरी, 705 टैंक और 105 रॉकेट लॉन्चर मौजूद हैं। इसकी नेवी के पास 3 फ्रागेट और 3 ही माइन फ्रिगेट मौजूद हैं।
تو دوستو اس کے بعد نمبر 5 پر آتا ہے انڈونیشیا۔ انڈونیشیا کی کل آبادی 24 کروڑ 74 لاکھ افراد پر مشتمل ہے، جن میں سے 5 لاکھ فوج میں شامل ہیں۔ اس کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ 2050 تک دنیا کی بڑی اکانومی بن جائے گا۔ یہ ملک بھی روز بروز اپنی فوجی طاقت میں اضافہ کرتا جا رہا ہے۔ اس کا دفاعی بجٹ 7.6 بلین ڈالر ہے۔ اس کی نیوی کے پاس 10 مائن وار فیز، 150 پیٹرول شپس، 5 جدید ترین سب میرینز اور 7 فریگیٹس شامل ہیں۔ اس کی بری فوج میں 313 ٹینک، 1178 آرم وہیکل، 366 آرٹلری اور 36 راکٹ پروجیکٹر شامل ہیں۔ اس کی فضائیہ میں 462 جنگی طیارے اور 170 جنگی ہیلی کاپٹر موجود ہیں۔ دوستو اگر چوتھے نمبر پر طاقتور ترین مسلم ملک کی بات کی جائے تو اس کا نام ہے مصر۔ اس کی کل آبادی 1 کروڑ ہے، جن میں سے 4,40,000 فوج میں ہیں۔ مصر ایک طاقتور ملک ہے اور اس کا دفاعی بجٹ 11.2 بلین ڈالر ہے۔ مصر کی فضائیہ میں 1054 جنگی طیارے اور 294 ہیلی کاپٹرز موجود ہیں۔ اس کی بری فوج کے پاس 4295 ٹینک اور 12700 آرمڈ وہیکل شامل ہیں۔ دوستو اگر مصر کی نیوی کی بات کی جائے تو اس کی نیوی کے پاس 7 فریگیٹ اور 31 وار فیئر موجود ہیں۔ دوستو تیسرے نمبر پر طاقتور ترین مسلم ملک کی بات کی جائے تو وہ ہے ایران۔ ناظرین گرامی، ایران کی کل آبادی 8 کروڑ 1 لاکھ افراد پر مشتمل ہے، جن میں سے 8,70,000 جوان دفاع میں موجود ہیں۔ ایران پر اقتصادی پابندیاں بھی لگی ہوئی تھی، اس کے باوجود اس نے خود کو ایٹمی طاقت بنانے کی پوری کوشش جاری رکھی، حالانکہ امریکہ اس کے سخت خلاف تھا۔ ابھی بھی بعض ملکوں کا خیال ہے کہ ایران ایٹمی طاقت بن چکا ہے۔ ایران کا دفاعی بجٹ 19.6 بلین ڈالر ہے۔ اس کی فضائیہ کے پاس 509 جنگی طیارے، 171 ہیلی کاپٹر اور کئی طرح کا دفاعی نظام بھی موجود ہے۔ اس کی آرمی کے پاس 236 ٹینک، 4300 آرم وہیکل، 470 خود ساختہ آرٹلری، 2088 دوسری آرٹلری اور 1935 راکٹ پروجیکٹرز موجود ہیں۔ دوستو دوسرے نمبر پر طاقتور ترین مسلم ملک کی بات کی جائے تو وہ ہے امت مسلمہ کا موجودہ ہیرو رجب طیب اردگان کا ملک ترکی۔ ترکی کی آبادی 8 کروڑ افراد کے لگ بھگ ہے، جن میں سے 3,55,000 نوجوان فوج میں شامل ہیں۔ ترکی نے دفاعی انڈسٹری میں بہت ترقی کی ہے۔ یہ بہترین ڈرون بھی بنا چکا ہے اور دفاعی نظام بھی۔ اس کی فوج دنیا کی مشہور فوج میں شمار ہوتی ہے۔ اس کا دفاعی بجٹ 19 بلین ڈالر ہے۔ اس کی فضائیہ میں 1125 جنگی طیارے اور جنگی ہیلی کاپٹرز موجود ہیں۔ اس کی بری فوج میں 2600 ٹینک، 8,878 آرمی کی گاڑیاں اور 1,000 کے قریب خود ساختہ آرٹلری اور 483 راکٹ پروجیکٹر شامل ہیں۔ ترک نیوی کے پاس 16 فریگیٹ، 12 نیوکلیر میرینز اور 35 پیٹرول شپس موجود ہیں۔ دوستو اس کے بعد نمبر آتا ہے اپنے پیارے وطن پاکستان کا، جو کہ نمبر 1 پہ ہے۔ دوستو پاکستان کی کل آبادی 21 کروڑ ہے، جن میں سے 6,55,000 فوج میں بھرتی ہیں۔ پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جو زیادہ تر جنگی ہتھیار خود تیار کرتا ہے۔ اس کے ساتھ پاکستان کو ایٹمی طاقت ہونے کا بھی شرف حاصل ہے۔ پاکستان کے پاس دنیا کا خطرناک ترین میزائل سسٹم بھی موجود ہے، جو کہ ایٹمی میزائل سسٹم ہے۔ اس نظام میں مختلف اقسام کے 14 ایٹمی میزائل شامل ہیں، جن میں شاہین، گوری، ابابیل اور تیمور سر فہرست ہیں۔ ناظرین گرامی، پاکستان کے پاس 140 ایٹمی وار ہیڈز موجود ہیں۔ پاکستان کا دفاعی بجٹ 11.4 بلین ڈالر ہے، جبکہ پاک فضائیہ کے پاس 1372 جنگی طیارے، 340 جنگی ہیلی کاپٹر اور کئی طرح کے ڈرونز اور فضائی دفاعی سسٹم بھی موجود ہیں۔ پاک آرمی کے پاس 2700 جنگی ٹینک، 7330 آرمی کی گاڑیاں اور 100 سے زیادہ راکٹ پروجیکٹرز بھی موجود ہیں۔ پاک نیوی کے پاس 9 فریگیٹ، 8 سب میرین اور 12 پیٹرول شپس موجود ہیں۔ تو ناظرین گرامی، آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مسلم ممالک کو آپس میں اتحاد قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔